बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं तसव्वुर शहज़ाद और आप देख रहे हैं तसव्वुर शहज़ाद ऑफिशियल। नाज़रीन, आज कुछ अहम मौज़ूआत हैं जिसके हवाले से आपके साथ ये मालूमात शेयर करनी है। सबसे पहला मौज़ू हमारा ये है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इस एहतजाज में शरीक थे, उनके ख़िलाफ़ पंजाब हुकूमत ने क्या इक़दाम करने का फ़ैसला किया है कि वो सियासत से ही आउट हो जाएं। तो एक मंसूबा ये बनाया गया है। दूसरा मौजू ये है कि PTI के जो ये रहनुमा थे, इनके ख़िलाफ़ आर्मी एक्ट के तहत मुकदमात दर्ज करने पर भी गौर किया जा रहा है और कहा जा रहा है कि इस तरह ये मुकदमात जो होंगे वो आर्मी की अदालतों में चलेंगे, जहाँ पर फिर इन्हें बेहतर अंदाज में सज़ाएँ हो सकेंगी, क्योंकि मौजूदा जो हमारी अदलिया है उसके हवाले से हुकूमत ये समझती है कि ये PTI को सपोर्ट करती है। और हमारा तीसरा मौजू होगा कि आज वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने बड़े दो टोक अंदाज में शरपसंद अनासर के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों का ऐलान किया है। इसके अलावा होने वाले नुकसान के हवाले से भी उन्होंने वाज़ेह तौर पर बताया है। ये हम आपके साथ कुछ मालूमात शेयर करेंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से हमें ज़रूर नवाजिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले आते हैं कि पंजाब हुकूमत ने ये एक नया प्लान बनाया है और वो प्लान ये है कि जो PTI के रहनुमा इन जलाओ घिराओ और तोड़ फोड़ के वाक़यात में मुलव्वस थे, CCTV कैमरों की फुटेज, सेफ सिटी के कैमरों की फुटेज और मीडिया के चैनल्स की जानिब से कलेक्ट की गई फुटेज की मदद से अब उन रहनुमाओं का सुराग लगाया जा रहा है। ज़राए ने यह बताया है कि पंजाब हुकूमत उन रहनुमाओं को ट्रेस कर रही है और जिस मुज़ाहरे में ये रहनुमा शरीक हैं PTI के, उनके रिपोर्ट जो है वो इलेक्शन कमीशन को दी जाएगी और फिर इलेक्शन कमीशन से मुतालबा किया जाएगा कि इन रहनुमाओं को इस जुर्म में नाअहल करार दे दिया जाए। इस हवाले से जो कोर कमांडर हाउस पर हमला हुआ उसमें कहा जा रहा है कि मियां महमूद रशीद और मियां असलम इकबाल ख़ुद बनफ्स नफीस मौजूद थे, यास्मीन राशिद भी मौजूद थी और पंजाब हुकूमत ये समझती है कि लाहौर में जो कुछ तोड़ फोड़ हुई है इसकी मास्टरमाइंड डॉक्टर यास्मीन राशिद थी। आज मोहसिन नकवी साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसने भी उन्होंने बाकायदा डॉक्टर यास्मीन राशिद का नाम लेकर कहा है कि इस सारे वाक़यात का जो क्रेडिट जाता है वो हो जाता है डॉक्टर यास्मीन राशिद को। और उन्होंने कहा क्योंकि वो एक मुअम्मर खातून है इसलिए हम उनका एहतराम कर रहे हैं और उन्हें हमने हस्पताल में उनकी तबीयत नासाज होने पर, वो जेल में थी, वहाँ उनकी तबीयत नासाज हुई तो उन्हें कोल्ड अप जेल से लाहौर के सर्विसेज हस्पताल मुंतकिल किया गया जहाँ वो ज़ेर इलाज हैं। अभी उनका CT स्कैन हुआ है कुछ देर पहले और इसके अलावा उनके मुख्तलिफ़ टेस्ट हो रहे हैं। डॉक्टर्स का कहना है कि डॉक्टर यास्मीन राशिद जो है वो ज़ायदुल उम्री की वजह से बहुत सारी बीमारियों का शिकार हैं, लिहाजा उन्हें कुछ देर इधर यानी कुछ दिन ज़ेर इलाज रहना पड़ेगा, जबकि हुकूमत ये चाहती है कि उन्हें जल्द से जल्द दोबारा जेल में मुंतकिल कर दिया जाए क्योंकि उनके ख़िलाफ़ मुकदमात हैं और उनमें उन्हें गिरफ़्तार किया जाना है। आज लाहौर से मियां महमूद रशीद को भी गिरफ़्तार कर लिया गया, वो डिफेंस में थे जहाँ पर छापा मारा गया और उनको हिरासत में ले लिया गया। इसी तरह PTI के रहनुमा हमाद अज़हर के सेक्रेटरी को भी गिरफ़्तार किया गया है। आज सुबह 4 बजे वो हमाद अज़हर के सेक्रेटरी की गिरफ़्तारी अमल में आई, जबकि मियां महमूद रशीद को 2-2:30 बजे हिरासत में लिया गया है। तो ये नाज़रीन ये जो रहनुमा है, इसके अलावा ये नामज़द भी हैं मियां महमूद रशीद और मियां असलम इकबाल समेत दीगर PTI के जो रहनुमा हैं, ये कोर कमांडर हाउस पर हमले के मुकदमे में बाकायदा नामज़द भी हैं। तो अब ये कोशिश की जा रही है हुकूमत की जानिब से कि इस तोड़ फोड़ और जलाओ घिराव में जो रहनुमा मौजूद थे उस मौके पर उनकी फुटेज जो है वो इलेक्शन कमीशन को पेश की जाएगी और फिर इलेक्शन कमीशन को ये मुतालबा किया जाएगा कि इनको नाअहल करार दे दे। हुकूमत ने यह फ़ैसला किया है कि वो इन रहनुमाओं को जो है वो नाअहल करार दिलवाएगी और इलेक्शन कमीशन की जानिब से जब इन्हें नाअहल करार दे दिया जाएगा तो फिर ये इलेक्शन के काबिल नहीं रहेंगे, बल्कि इन पर पाबंदी आयद कर दी जाएगी और फिर ये कभी भी इलेक्शन नहीं लड़ सकेंगे। ये प्लान है और इसके हवाले से फ़रिश्तें तैयार की जा रही हैं
اور تمام ثبوتوں کے ساتھ یہ جو فہرستیں ہیں رہنماؤں کی وہ الیکشن کمیشن کو بھیجی جائیں گی، اور پھر الیکشن کمیشن ان رہنماؤں پر پابندی عائد کر دے گا، جس کا مقصد پاکستان تحریک انصاف کو سیاسی میدان سے آؤٹ کرنا ہے۔ تو اس حوالے سے یہ موقع ملا ہے حکومت کو، جس پر حکومت نے عمل کرتے ہوئے اب جو ہے وہ اس پر عمل درآمد کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین یہ بھی ذرائع نے بتایا ہے کہ پی ٹی آئی کے یہ رہنما جو توڑ پھوڑ یا جلاؤ گراؤ میں ملوث تھے، ان کے خلاف تھانوں میں مقدمات درج کروانے کی بجائے براہ راست آرمی ایکٹ کے تحت ان کے خلاف مقدمات درج کروائے جائیں گے، اور ان مقدمات سے ان کے جو کیسز ہیں وہ آرمی کی عدالتوں میں چلیں گے، اور پھر آرمی کی جانب سے انہیں باقاعدہ طور پر جو ہے وہ سزائیں دلوائی جائیں گی۔ اس حوالے سے اس اقدام کا جو مقصد ہے وہ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ اس اقدام کا مقصد یہ ہے کہ موجودہ جو ہمارا عدالتی نظام ہے اس میں پاکستان مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم کی دیگر جماعتیں یہ سمجھتی ہیں کہ یہ عدالتی نظام پاکستان تحریک انصاف کو ریلیف دے رہا ہے، اور اس ریلیف سے بچنے کے لیے جو ہے وہ یہ مقدمات آرمی ایکٹ کے تحت کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ آج وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے لاہور میں پریس کانفرنس کی، اور اس پریس کانفرنس میں انہوں نے اب تک اس توڑ پھوڑ اور جلاؤ گھراؤ 9 مئی کے بعد سے ہونے والی صورتحال میں جتنا نقصان ہوا ہے اس کا تخمینہ بتاتے ہوئے کہا کہ 600 ارب روپے کا نقصان ہو چکا ہے اب تک۔ انہوں نے کہا 28 عمارتیں نشانہ بنائی گئی ہیں، جبکہ 108 گاڑیاں جلائی گئی ہیں، جن میں پولیس کی گاڑیاں اور پبلک کی گاڑیاں بھی شامل ہیں۔ جبکہ اس توڑ پھوڑ میں جو پولیس کے اہلکار ہیں وہ 150 کے قریب زخمی ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے اس کی پوری ڈیٹیل بتائی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ طالبان جن اہداف کو نشانہ بنانا چاہتے تھے وہ نہیں بنا سکے، لیکن تحریک انصاف نے ان اہداف کو نشانہ بنایا جو طالبان کے ٹارگٹ تھے۔ تو ان کے کہنے کا مقصد یہ تھا، انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو پی ٹی آئی کے کارکنوں کی جانب سے تباہی و بربادی کی گئی ہے، یہ دراصل دشمن کے اہداف تھے، اور دشمن ان اہداف تک خود نہیں پہنچ پایا، لیکن انہوں نے تحریک انصاف کو استعمال کیا اور تحریک انصاف نے یہ کام کر دکھایا۔ تو اس حوالے سے انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تمام فوٹیجز آ گئی ہیں، ہم نے تمام ریکارڈ جمع کر لیا ہے، اور سی ٹی ڈی کے حوالے بھی کر دیا گیا ہے، اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کو بھی سپرد کر دیا گیا تمام ثبوت، اور ان ثبوتوں کی بنیاد پر گرفتاریوں کا سلسلہ جاری ہے، اور جو ان ثبوتوں کی بنیاد پر گرفتار ہوں گے ملزمان، ان کے ساتھ کوئی رعایت نہیں کی جائے گی، بلکہ ان کو کفر کردار تک پہنچایا جائے گا، ان کو سخت سزائیں دی جائیں گی۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ یہ معاملہ جو ہے وہ یہ عام معاملہ نہیں ہے، یہ احتجاج کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ یہ دہشت گردی ہے، اور دہشت گردی کے خلاف حکومت کی جو جنگ ہے وہ جاری ہے، اور ہم اس پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ ناظرین، اس حوالے سے محسن نقوی کے ساتھ آئی جی پنجاب بھی موجود تھے، اور انہوں نے بھی اس حوالے سے باقاعدہ بتایا کہ پولیس کا کتنا نقصان ہوا ہے، کتنی گاڑیاں جلائی گئی ہیں۔ ایون انہوں نے میاں والی کے حوالے سے بھی بتایا کہ میاں والی میں تو باقاعدہ مظاہرین مسلح تھے، اور وہ جو ایئر فورس کے جہازوں کو نشانہ بنانا چاہتے تھے، جن پر ان کا یہ اقدام جو ہے وہ ناکام بنا دیا گیا پولیس کی جانب سے، اور کہا گیا کہ یہ جو صورتحال تھی مسلح جتھے جو پھر رہے تھے، انہوں نے امن و امان کو داؤ پر لگا دیا، اور محسن نقوی کے بقول ان لوگوں کو کبھی معافی نہیں دی جائے گی، بلکہ انہیں سخت سزائیں دیں گے تاکہ مستقبل میں کوئی بھی جتھا، کوئی بھی گروہ ایسا اقدام نہ کر سکے۔ یہ تھی ناظرین اب تک کی اپڈیٹ۔ تصور شہزاد کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔